बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पिजन्स पीडिया में मोहसिन महमूद लाहौर से। भाइयों, कुछ दिन पहले एक भाई ने मैसेज किया था 4 पर के हवाले से। उन्होंने एक और बात पूछी है कि अगर कबूतर जब कबूतर इनब्रीड हो जाते हैं तो उनके जोड़ सख्त हो जाते हैं और वो रिज़ल्ट देना छोड़ देते हैं उसकी क्या वजह होती है? भाई, सबसे पहली बात, मैंने बार बार एक बात की हुई है, हर वीडियो में जो भी ब्रीडिंग वाली वीडियो आती है उसमें ये बात करता हूँ कि ब्रीडिंग का जो सेशन है वो कबूतर उड़ाना अलहदा सेशन है, ब्रीडिंग सेशन अलहदा होता है। ब्रीडिंग के रूल्स होते हैं, उन रूल्स को फॉलो करना पड़ता है। फॉलो करेंगे तो ये जो कबाहतें आती हैं, ये जो मसले मसाइल आते हैं, इनसे बचा जा सकता है। ब्रीडिंग का पहला असूल जो होता है, मैंने एक नस्ल बनाने वाली जो वीडियो है उसमें बताया हुआ है। जो ब्रीडिंग का असूल होता है उसमें मादा बहुत ज़्यादा असरअंदाज हो रही होती है। मादा के ऊपर सारा डिपेंड कर रहा होता है, तकरीबन ज़्यादा इम्पोर्टेंस मादा की होती है। मादा की एज नर की एज से ज़्यादा होनी चाहिए। ये ब्रीडिंग के रूल्स में शामिल है। मादा की एज कबूतरों की ब्रीडिंग्स के रूल्स में शामिल है। मादा की एज नर की एज से ज़्यादा होनी चाहिए, और अगर वो दोनों एक ही माँ बाप के बेटे हैं, अगर आप एक ही जोड़े से नस्ल बना रहे हैं, तो पहली झोली का मादा होना चाहिए और 8वीं झोली का नर होना चाहिए। ये रूल है, इतना फ़र्क होना चाहिए, 7 झोलियों का फ़र्क उसमें होना चाहिए। जब हम जल्दी में आजकल या तो भाइयों को इस चीज़ का इल्म नहीं है, ब्रीडिंग के रूल्स का पता नहीं है, या फिर बहुत जल्दी में होते हैं कि वो अब पहली क्लच के ही बहन भाई आपस में लगा देते हैं, या अगली के लगा देते हैं, या उससे अगली के लगा देते हैं। मतलब ज़्यादा फ़र्क डालते ही नहीं हैं, जिसकी वजह से मसले मसाइल आते हैं। तो भाई ने एक और बात की कि जोड़ सख्त हो जाते हैं। जो एक कीलबोन होती है, हड्डी होती है कबूतर के नीचे, हड्डी के आगे जोड़ आ रहे होते हैं, जोड़ सख्त हो जाते हैं इनब्रीड होने की वजह से। भाई, जोड़ सख्त होना कोई फॉल्ट नहीं होता, बेसिकली उनका ब्लड थिक हो जाता है। ब्लड थिक होने की वजह से उनमें प्रॉब्लम्स आती हैं। वो कबूतर गिरना शुरू हो जाते हैं, या सही काम नहीं करते, या मरना शुरू हो जाते हैं। तो ये इंसानों में भी ऐसे ही है। कज़न्स मैरिज की वजह से जो है बीमारियां जो हैं अनकंट्रोलेबल बीमारियां बच्चों में आना शुरू हो जाती हैं। एक ब्रीड के अंदर रह के ब्रीड को चलाना एक बहुत ही मुश्किल काम होता है, और बेसिकली काम ही यही होता है कि कबूतर को नस्ल से बाहर ना लेके जाया जाए। अगर हमारे पास एक सफ़ेद कबूतर है, हम उसके साथ वो इनब्रीड हो गया हुआ है, हम उसका ब्लड चेंज करते हैं, तो बेसिकली असूल के मुताबिक उसको सफ़ेद कबूतर ही देना चाहिए किसी और ब्लड में से। तो ऐसा नहीं होता कि हम ब्लड चेंज करने के लिए उसके साथ गोल्डन लगा दें, ब्लड चेंज करने के लिए मिस्सा लगा दें। ये ब्लड चेंज करना नहीं होता, पर चेंज करना नहीं होता। ये उस नस्ल के साथ जुल्म ज़्यादती होती है, उस नस्ल का बेड़ा गर्क हो जाता है। सर, आपने उस्तादों से सुना होगा कि हमने तो हमेशा क्रॉस में कबूतर उड़ते देखे हैं। उसकी वजह ये होती है, नस्ल के अंदर कबूतर को रखना थोड़ा मुश्किल होता है, तो वो क्रॉस में अगर इधर से कबूतर पकड़ा किसी भी नस्ल का, उधर से किसी भी नस्ल की कबूतरी पकड़ी, जोड़ा लगा दिया, 10 जोड़े लगाए, उनमें से 2 के बच्चे उड़ ही जाते हैं। क्रॉस में बड़ी आसानी से कबूतर उड़ जाते हैं। और असल में क्रॉस किसी वजह से दिया जाता होता है। कबूतरों को नस्ल के अंदर रखना ही महारत होती है। तो इसमें बड़े सारे मसले मसाइल होंगे कि हमारा मकसद बाजी उड़ाना है, तो हमें तो फिर क्रॉस ही लगाना चाहिए। तो उसमें ये जो इस तरह के क्रॉस होते हैं कि उधर से कबूतर पकड़ा, उधर से कबूतरी पकड़ी, फिर उनके लिए फिर यही कमेंट सेंड में आते हैं कि हर कबूतर ने चले ही जाना होता है, चाहे वो 5 साल बाद चला जाए, चाहे वो साल बाद चला जाए, चाहे वो 10 साल बाद चला जाए, हर कबूतर ने गिर जाना होता है।
اور جن کو یہ بات نہیں پتہ بریڈ کے حوالے سے کہ بریڈ کو چلانا کیسے ہے، اس کو مینٹین کیسے رکھنا ہے، وہ پھر یہی باتیں کرتے ہیں کہ ہر کبوتر نے گر جانا ہوتا ہے۔ ہر کبوتر نہیں گرتا۔ کراس جب ہم ایسے دیں گے، گولڈن پکڑا تو ٹیڈی کے ساتھ لگا دیا، ٹیڈی پکڑا تو مسوں کے ساتھ لگا دیا، یہ جی یہ ہم کر رہے ہیں اس کا بلڈ چینج کرنا اس کو نہیں کہتے۔ تو اس طرح کے جو کراس ہوتے ہیں، اس طرح کی جو چیزیں ہوتی ہیں، وہ آپ اس کے لیے استاد ہونا بھی ضروری نہیں ہے۔ کوئی بھی بندہ جائے، کوئی بھی بندہ دھڑبی میں جائے، وہاں سے 20 کبوتر لے آئے، 10 نر 10 مادیاں، ان کو آپس میں لگا دے، کچھ نہ دیکھے ان کا آپس میں، کسی نہ کسی جوڑے کے بچے اڑ جائیں گے، لیکن اڑیں گے ویسے ہی، وہ ایک دن گر جائیں گے۔ تو وہ تو ہر کوئی کہتا ہے کہ کبوتر نے تو گرنا ہی ہوتا ہے، تو اس طرح کے جوڑوں کے بچے تو گرنے ہی ہوتے ہیں، لیکن وہ آپ کا کام کر جائیں گے، آپ کی بازی نکلوا جائیں گے۔ 6 مہینے اڑے گا، آپ کی بازی میں پرفارمنس دکھائے گا، اس کے بعد اڑائیں گے تو وہ چلا جائے گا۔ کچھ کبوتروں کے بچے 1 سال اڑیں گے، آپ کی بازی نکلوا دیں گے، اس کے بعد جاتے جائیں آپ نئے نکلوا لیجیے گا۔ تو اس طرح کے کراس ہوتے ہیں، ان کے بچوں نے آخر گر ہی جانا ہوتا ہے، وہ پیدا ہی پھر گرنے کے لیے ہوتے ہیں۔ پھر انہی کبوتروں کے لیے یہ باتیں بنی ہیں کہ ہر کبوتر نے گر جانا ہوتا ہے۔ کبوتر ہو بھائی نہیں گرتا، کبوتر چھت پہ ہی مرتا ہے۔ ایک انڈیا کے کوئی استاد تھے، میں انڈیا کا کوئی یوٹیوب چینل تھا، اس میں دیکھ رہا تھا، اب مجھے اس کا نام بھول گیا، کافی پرانی بات ہے۔ انہوں نے اپنے شاگرد کی طرف اپنے کبوتر دیے، انہوں نے بتایا کہ یہ میں نے نیا جوڑا لگایا ہے، اس کے بچے اڑانے ہیں، ٹرائی کرنے ہیں۔ اس کے شاگرد نے بچے نکلوائے، اور بچے پہلی دفعہ باہر نکلے اور دیوار پہ بیٹھ گئے۔ دیوار پہ بیٹھنے کے بعد اڑ گئے بچے، اڑ کے واپس آئے، گھر آ گئے۔ تو اس نے شام کو اپنے استاد کو بتایا کہ اس بچے اڑے ہیں، اڑ کے گھر آ گئے ہیں، بہت اچھا جوڑا ہے۔ تو استاد نے پوچھا کہ بچے جب اڑے تھے کہاں بیٹھے ہوئے تھے؟ اس نے بتایا کہ دیوار پہ بیٹھے ہوئے تھے، دیوار سے اڑے تھے۔ تو جب واپس آئے تو چھت میں اترے تھے، دیوار پہ نہیں بیٹھے تھے۔ تو اس استاد نے کہا تھا یار جوڑا فیل ہے، جوڑا ہمیں چینج کرنا پڑے گا۔ تو جو لوگ بریڈنگ کو سمجھتے ہیں انہیں یہ بات انہیں ہی سمجھ آئے گی کہ، یا جنہوں نے پرانے استادوں کو سنا ہوا ہے، یہ بات انہیں ہی سمجھ آئے گی کہ وہ جوڑا کیوں فیل ہے۔ کبوتر کو جس جگہ سے اڑنا چاہیے تھا اس کو اسی جگہ پہ واپس بیٹھنا چاہیے تھا، اس کو جگہ چینج نہیں کرنی چاہیے تھی۔ وہ جو استاد جوڑے لگاتے تھے، بریڈ چلاتے تھے، بریڈ بناتے تھے، وہ ان ساری چیزوں کو فالو کرتے تھے۔ ان کے رزلٹ اگر ایسے نہیں آتے تھے ان کی ریکوائرمنٹ کے مطابق، ان کی سوچ کے مطابق، تو وہ جوڑا چینج کر دیتے تھے۔ تو تب ایسے کراس نہیں ہوتے تھے، تب ایسی باتیں نہیں ہوتی تھی کہ ہر کبوتر نے چلے جانا ہوتا ہے۔ کبوتر کی فطرت میں یہ چیزیں نہیں ہوتی ہیں، کبوتر ایک وفادار پرندہ ہے۔ تو یہ جو اس طرح کے ہم کراس کرتے ہیں نا کہ میرے ٹیڈی کبوتر ہیں، ان کو ان بریڈ ہو گئے ہیں، ان کو باہر کا بلڈ چاہیے، تو کمگر لا کے ڈال دو، گولڈن ڈال دو، ڈب والے ڈال دو، ان کو باہر کا بلڈ چاہیے۔ اس طرح کے جب بلڈ ہم کراس دینے کے لیے استعمال کریں گے تو پھر آخر کبوتروں نے گر ہی جانا ہوتا ہے۔ تو یہی ہوتا آیا ہے، یہی ہوتا آ رہا ہے۔ تو بریڈنگ کو سمجھ کے بریڈ کروایا کریں۔ بریڈنگ ایک سلو پروسیجر ہے، اور لیکن اصل کبوتر پروری بریڈنگ ہی ہے۔ کبوتر اڑانا ایک فن ہے، کبوتر اڑانا بھی ایک فن ہے، لیکن وہ ایزی ہے، ایزی اس حوالے سے کہ اس میں محنت زیادہ ہے، ٹیکنیٹیز کم ہے۔ ایک دانہ پانی ہاتھ لگ گیا جس پہ وہ اتفاق سے اس پہ آپ کے کبوتر اڑ بھی گئے تو آپ استاد ہیں۔ اس لیے میں اس کو آسان کہہ رہا ہوں کہ یہ کبوتر اڑانا آسان ہے۔ اس کے ساتھ اجازت دیں، اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔